अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरे व्यूअर, आज मैं जदीद तरीके के साथ मैं आपको बीफ कढ़ाई बनाने का तरीकाकार बताऊंगा। बहुत आसान, बहुत जदीद तरीका है। मैं आपको बताऊंगा किस तरह आपने बनानी है। बहुत टेस्टी, बहुत ज़बरदस्त ज़ायके वाली बनेगी। आप देखते रहना मैं कैसे बनाऊंगा, आपको मैं दिखाऊंगा तरीकाकार। ये मैंने बीफ ले लिया इस तरह बड़ा बड़ा काट के, ये देखो हड्डी के साथ, ये आप चेक करो, बिल्कुल इस तरह मैंने बड़ा बड़ा ले लिया। अभी मैं आपको तरीकाकार बताऊंगा आपने किस तरह बनानी है। बहुत टेस्टी, बहुत ज़बरदस्त। ये साथ में मैंने लहसुन और अदरक का पेस्ट बना लिया, साथ में मैं टमाटर काट लिए, साथ में मैंने ये आप चेक करो, ये मैंने साथ में प्याज जो है ना इस तरह ग्राइंड कर लिए, इसका मैंने पेस्ट बना लिया। बहुत ज़बरदस्त बताऊंगा आपको, बहुत टेस्टी बनेगी माशाल्लाह। आप बोलोगे उस्ताद जी आपने क्या चीज़ बता दी है, ये इतना ज़बरदस्त, इतना टेस्ट इसके अंदर आएगा ना। आप इस तरीके से घर में बनाओ, आपको बहुत टेस्टी बना के दिखाऊंगा। आप इस तरह बनाओ, बहुत मज़े वाली बनती है। आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे, आप वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। आप पहली बार अगर मेरी वीडियो पे देखने के लिए आप आए हो, मेरे चैनल के ऊपर आपने विजिट किया है, आप लाजमी मेरी वीडियो आखिर तक देखो, मैं किस तरह बनाता हूँ, किस तरीके से बनाता हूँ। आप इस तरह बनाओ, बहुत टेस्टी बनेगी माशाल्लाह। फ्राई पैन भी इस्तेमाल कर सकते हो, कुकर भी इस्तेमाल कर सकते हो। मैंने फ्राई पैन ले लिया। अभी इसके अंदर मैं आपको तरीकाकार बताऊंगा कैसे आपने बनाना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये चम्मच जो मैंने ले ली सालन वाली, 1 2 ये 3 चम्मच मैंने इसके अंदर शामिल कर दिया एल। अभी मैं आपको बताऊंगा आपने क्या करना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी इसको गर्म होएगा, फिर आपको बताऊंगा आगे आपने क्या करना है। ये मेरे व्यूअर, ये मेरे जो मैंने एल इसके अंदर ऐड किया था, शामिल किया था, ये अभी मेरा एल गर्म हो चुका है। अभी इसके अंदर शामिल करेंगे जो मैंने प्याज को मैंने ग्राइंड कर दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस तरह आराम के साथ, ठीक हो गया। अभी इस तरह प्याज को अभी ब्राउन करना है, आप अभी देखते रहना। ये मेरे प्याज जो मेरे व्यूअर, ये आप जो है ना ब्राउन हो चुके हैं, ठीक हो गया। अभी इसके अंदर शामिल करेंगे बीफ। बिस्मिल्लाह, इस तरह ठीक हो गया। आप चेक करते रहना, जिस तरह मैं बनाऊंगा इस तरह। अभी इसको 8 मिनट तक इसको जो है ना, टोटल 8 मिनट, इसको 8 से 10 मिनट इसको जो है ना पकाना है। उसके बाद मैं आपसे मिलूंगा। ये मेरा जो है ना सारा मेन मकसद है, हमारा जो है ना बीफ है ये टेंडर होना चाहिए। ये टेंडर हो जाए, हमारा जो है ना बीफ कढ़ाई मियाँ मियाँ बनेगी माशाल्लाह। ये मैंने अपना बीफ जो है ना इसके अंदर मिक्स कर दिया मसाले के अंदर। ये मैंने प्याज जो है ना आपको रोन किए थे, उनका भी कर दिया। अभी इसको जो है ना ऑफ कर दिया। अभी इसको 8 से 10 मिनट इसको पकाना है, काम आग पे, तेज आग पे नहीं बनाना। ये मेरे हो गए 10 मिनट। अभी चेक करते हैं माशाल्लाह। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या देखा, देखो आप चेक करो कलर किस तरह हो गया हमारे बीफ का। अभी इसके अंदर ऐड करेंगे, मैं आपको बताऊंगा, ये 2 चम्मच लहसुन और अदरक का पेस्ट, इस तरह इसके अंदर शामिल कर देंगे। साथ में ये टमाटर ले रही है, अभी इसके अंदर शामिल करने हैं। अभी इसके अंदर पानी ऐड नहीं करना है। अभी जो है इसके अंदर जो है ना इसी टमाटर के पानी से और गोश्त के पानी से, गोश्त को हमने अपने बीफ को हमने टेंडर करना है, ठीक हो गया। अब इस तरह इसको बंद कर देंगे, ठीक हो गया। अभी मैं 4 से 5 मिनट इसको और पकाना है, फिर आपसे बाद मिलता हूँ।
سب سے جو اچھی بات بول رہے ہو تو میں آپ کو بتا رہا تھا، جو آپ جو ہے نا جب بھی آپ گوشت بناؤ یا بیف کچھ چیز بھی آپ بنا سکو تو آپ نے جو ہے نا پریشر کوکر استعمال کرنا ہے. میرے ویور آپ جب بھی جو ہے نا آپ بیف کڑھائی بناؤ آپ کوکر کا استعمال کرو. آپ کو کوکر میں بناؤ گے نا تو آپ کو مشکل نہیں ہوگی. آپ اس میں بناؤ گے آپ کو مشکل ہو سکتی ہے. آپ کوکر کے اندر بناؤ، بڑے پتیلی کے اندر بناؤ. یہ ہمارا جو ہے نا بیف ہے ہمارا ٹینڈر ہونا چاہیے. ہمارا مقصد ہے بیف کو ٹینڈر کرنا. آپ کوکر کے اندر بنا لو وہ بھی اچھا ہے. اگر آپ پتیلی کے اندر بنا رہے ہو وہ بھی آپ کے لیے اچھا ہے. آپ اگر سسپان میں بناؤ گے آپ کے لیے مشکل ہو سکتی ہے. 1.5 کلو پانی ڈالنا ہے 1 کلو بیف میں. 1.5 کلو پانی ڈالو اس کو 50 منٹ کے لیے آپ اس کو جو ہے نا کام آگ کے اوپر اس کو آپ ٹینڈر کرو. ٹھیک ہو گیا. انشاءاللہ بیف بہت زبردست بنے گا. بہت اچھا آپ کو میں طریقہ بتاؤں گا جس سے آپ کو مشکل نہ بنے، آپ کے لیے آسانی ہو جائے. یہ میری ویور آپ چیک کرو. سبحان اللہ کیا خوشبوئیں ہیں. یہ میں نے جو ہے نا پیاز اس کے اندر وہ پیاز ٹماٹر اور لہسن اور ادرک میں نے ڈال کے ابھی اس کو میں نے ٹینڈر کر دیا. ٹھیک ہو گیا. ابھی اس کے اندر ایڈ کریں گے مسالے. آپ چیک کرو. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یہ میں جو ہے نا پاکستان والا حساب سے بنا رہا ہوں گوشت. بہت مزے والا بنے گا، بہت ٹیسٹی بنے گا انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. 2 ادرس آپ نے ایڈ کرنا ہے دھنیا پاؤڈر. 1 چمچ سے پونے چمچ ایڈ کرنا ہے دھنیا پاؤڈر. 1 چمچ کرنا ہے میران مسالہ. 1 چمچ کرنا ہے آپ نے نمک. 1/2 چمچ لال مرچ. یہ میں نے سارا اس کے اندر مکس کر لیا. ابھی اس کو 3 سے 4 منٹ پکائیں گے. ابھی دبا دیں گے. دبے کے بعد میں آپ سے ملتا ہوں 4 منٹ کے بعد. یہ میرے ویور 4 منٹ ہو چکے ہیں. سبحان اللہ کیا خوشبو ہے آ رہی ہے. ماشاء اللہ سبحان اللہ. یہ 4 ادرس میں نے مرچی اس کے اندر ایڈ کریں گے. اس طرح کاٹنا نہیں ہے. 1 کپ پانی کا ایڈ کریں گے. ابھی مسالے میں نے بھون دیے ہیں. ابھی اس طرح اس کو مکس کریں گے. ابھی ہمارے ابھی مسالے باقی ہیں، بعد میں ایڈ کریں گے. بتاؤں گا میں آپ کو طریقہ. آپ اس طرح گوشت بناؤ بہت زبردست، بہت ٹیسٹی بنے گا ماشاءاللہ. آپ چیک کرو کیسی لک آ رہی ہے اس کی. میرا سسپان تو چھوٹا ہے تو گوشت زیادہ ہے. ابھی میں آپ کو 10 منٹ کے بعد آپ کے ساتھ ملوں گا. 10 منٹ کے بعد. یہ میری ویور 10 منٹ ہو چکے ہیں. ابھی چیک کرتے ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ کیا بنایا استاد جی آپ نے. ایسی ایسی چیزیں میں آپ کو بتا رہا ہوں. آپ ماشاءاللہ چیک کرو گوشت کا کیسا کلر ہے، کس طرح اس کی لک آ رہی ہے. آپ چیک کرو ماشاءاللہ سبحان اللہ. اس کو میں نے آف کر دیا تھا. ابھی اس کو چیک کریں گے. ابھی اس کے اندر ایڈ کریں گے 1/2 چمچ دھنیا پاؤڈر. سبحان اللہ کیا خوشبو ہے. ابھی تھوڑا سا ایڈ کریں گے 1/2 چمچ گرم مسالہ. اس طرح. ٹھیک ہو گیا. 1/2 چمچ کریں گے کالی مرچ کا اس کے اندر ایڈ. اب اس کو اس طرح لائیں گے. اس طرح. ماشاءاللہ ماشاءاللہ کیا استاد جی بنا دیا آپ نے. نئی ریسپی لایا میں، بہت ٹیسٹی بہت زبردست. ماشاءاللہ استاد جی آپ نے کیا چیز بنا دیا. میرے ویور آپ دیکھو آپ کو مزہ آئے گا بنانے کا، کھانے کا. آپ نے منہ سے ابھی پانی آتا ہوگا. آپ اس طرح بناؤ، آپ کھاؤ، بہت زبردست بنے گا بیف
कढ़ाई। ये मेरी व्यूवर, अभी आप चेक करते, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, क्या खुशबू है माशाल्लाह। इस तरह गार्निश कर देंगे, इस तरह आप चेक करो। अभी मैं आपको दिखाऊंगा मेरी बीफ कढ़ाई कैसे बनी है। मेरे व्यूवर आप चेक करो, इस तरह बीफ कढ़ाई बनाओ, बहुत ज़बरदस्त, बहुत टेस्टी, नए तरीके के साथ बनाइए। जिस तरह मैं बनाई आप इस तरह बनाओ, बहुत अच्छी बनेगी, बहुत टेस्टी बनेगी। आप खाते रहोगे, आपके मुंह से पानी ख़त्म ही नहीं होगा। आप जब खाने लगोगे तो आप बोलोगे यही मैं खाऊं, मैं दूसरा चीज़ कोई नहीं बना के खाऊं। माशाल्लाह। ये मेरी व्यूवर अभी चेक करो, आपको मैं बताऊंगा कैसी कढ़ाई बनी है। बीफ कढ़ाई बहुत ज़बरदस्त, बहुत टेस्टी। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, क्या उस्तादी बना दिया आपने। उस्तादी आपने क्या चीज़ बना दी इस तरह। सुभान अल्लाह, क्या है उस्तादी बना दिया। माशाल्लाह माशाल्लाह। उस्तादी आप चेक करो, मेरे व्यूवर आप चेक करो उस्तादी ने क्या बना दी है। आपके मुंह से पानी आता होगा अभी। ये देखो माशाल्लाह माशाल्लाह। उस्तादी आप चेक करो, उस्तादी आपने क्या बना दिया कढ़ाई के साथ। इस तरह अभी गार्निश करेंगे, इस तरह आप चेक करो, गार्निश करनी है साथ में। इस तरह साथ में मिर्ची को काट देंगे साथ में। मेरे व्यूवर आपको मेरा तरीक़ाकार आपको अच्छा लगे, मेरी वीडियो को लाइक करो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो लाजमी। आप जो है ना मेरी वीडियो को एंड तक देखा करो। आप मैं किस तरह बनाता हूँ आप इस तरह बनाओ, बहुत टेस्टी बनेगी, बहुत अच्छी बनाई है बीफ कढ़ाई, आप चेक कर सकते हो।